अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सही बुखारी हदीस नंबर 12। इमाम बुखारी राहिमहुल्लाह फरमाते हैं, बाबुन इत्आमुत ताम मिनल इस्लाम, खाना खिलाना इस्लाम से है। इमाम बुखारी राहिमहुल्लाह वो उमूर, वो सिफात जिनका तल्लक इस्लाम से बहुत गहरा है, उनका अलग अलग जिक्र फरमा रहे हैं। अल्लाह अकबर। यानी मुजमल हदीस पहले बयान फरमाई कि इस्लाम की 60 से ज्यादा शाखें हैं। अल ईमान बिज़ुम व सित्तून शोबा, वो मुजमल हदीस है। अब उन शाखों में कौन कौन सी आती हैं, अलग अलग उनका जिक्र फरमा रहे हैं। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह हदीस नंबर 12 की सनद इस तरह बयान करते हैं, क़ाल हद्दसना अम्र इब्न खालिद क़ाल हद्दसना लैस अन यजीद अन अबिल खैर अन अब्दुल्लाह इब्न अम्र रज़ियल्लाहु अन्हुमा अन रजुलन साल नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक एक आदमी ने नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया, अय्युल इस्लामी खैर, कौन सा इस्लाम बेहतर है। मुराद क्या है, अय्यु साहिबिल इस्लामी खैर, कौन सा मुसलमान बेहतर है, इस्लाम वाला कौन सा बेहतर है। जैसा कि कल भी हमने हदीस नंबर 11 में वजाहत की कि सही मुस्लिम में ये भी लफ्ज है एक हदीस में, अय्युल मुस्लिमीन अफजल, मुसलमानों में से कौन सा अफजल है। इस हदीस में इरशाद फरमाया, अय्युल इस्लामी खैर, कौन सा मुसलमान ज्यादा बेहतर है। काल आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुतिमुत्ताम, तू खाना खिलाए, वतकरा उस सलाम, और तू सलाम कहे, अला मन अरफ्ता, जिसे तू जानता है, वमन लम तारिफ, और जिसे तू नहीं जानता। बेटो पहली बात ये है, ये हदीस सही बुखारी में आगे भी 2 दफा आई है। हदीस नंबर 28 है और हदीस नंबर 6236 है। यानी इमाम बुखारी रहमहुल्लाह इस हदीस को अपनी सही बुखारी में 3 दफा लाए हैं। और हदीस नंबर 28 के ऊपर ये बाब कायम किया है, बाबू इफ्शा इस्लाम मिनल इस्लाम, कि इस्लाम को आम करना, अस्सलामु अलैकुम को आम करना, ये इस्लाम से है। अल्लाह अकबर। और इसी हदीस को जब लाए हैं हदीस नंबर 6236 में, वहां बाब कायम किया है, बाबू सलाम लिल मारिफा वगैर अल मारिफा। क्या मतलब, जिसे इंसान जानता है उसे भी सलाम कहना, और जिसे नहीं जानता उसे भी सलाम कहना। ऐसा समझ, यानी ये नहीं कोई मारूफ शख्स आ गया है, उससे गले हम मिलते जा रहे हैं, गाड़ी रोक रहे हैं मिल रहे हैं, और जिनको हम नहीं जानते, गैर मरूफ है, उसको हम हाथ के इशारे से भी सलाम बुलाना गवारा नहीं करते। ये इसकी नबी सलाम ने फरमाई है, हर शख्स को सलाम बुलाना चाहिए। अल्लाह अकबर। हम गाड़ी पर जा रहे हैं तो जहां भी लोग देखें, हम अपने हाथ को खड़ा करें, अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह अकबर। हमारे उस्ताद मोहतरम हाफिज अब्दुल मन्नान नूरपुरी रहमहुल्लाह, जो बहुत बड़े इमाम और मुहद्दिस थे, वो अस्सलामु अलैकुम बहुत ज्यादा कहा करते थे। उनके हालात पे जो हमारे महबूब दोस्त
فضیلۃ الشیخ طیب محمدی صاحب حافظہ اللہ نے کتاب لکھی ہے نور پور صاحب رحمہ اللہ کے حالات پر. انہوں نے اس میں یہ واقعہ بھی نقل کیا ہے کہ استاد محترم جب کہیں سفر پر جاتے تو اپنا ہاتھ بار بار اٹھاتے تھے، السلام علیکم السلام علیکم. بیٹو اسلام کو بہت زیادہ عام کرنا چاہیے. اللہ اکبر. اسلام کے پیچھے بہت زیادہ مقاصد ہیں، السلام علیکم کے پیچھے بہت زیادہ مقاصد ہیں. پہلی تو بات یہ عبادت ہے، السلام علیکم یہ کیا ہے بیٹو؟ یہ عبادت ہے. جنت میں بھی جنتی ایک دوسرے کو السلام علیکم یہ بہت زیادہ کہیں گے. اللہ اکبر. دوسرے نمبر پہ جب میں آپ کو السلام علیکم کہہ رہا ہوں گویا میں آپ کے مال، آپ کے جان، آپ کی عزت، آپ کے جسم، آپ کی ہر شے کی گارنٹی دے رہا ہوں. اور میرے بھائی آپ میرے مسلمان بھائی ہیں، آپ کی ہر چیز مجھ سے محفوظ ہے. آگے سمجھے؟ اس طرح بہت زیادہ السلام علیکم کے مقاصد ہیں. ایسے نہیں کہا گیا اس کو عام کرو. اللہ اکبر. سمجھا گی بیٹو؟ امام بخاری رحمہ اللہ اس مبارک حدیث کو 3 بار لائے ہیں اور تینوں دفعہ الگ الگ باب قائم کیا ہے، مختلف مسائل اخذ کیے ہیں جو ہم نے شیئر کر دیے ہیں. یہ بھی لکھ لیں یہ حدیث صحیح مسلم میں بھی ہے، حدیث نمبر 160، اور مسند امام محمد میں بھی ہے، حدیث نمبر 6581. پیارے بیٹو ای الاسلام افضل، اس حدیث پر ایک لمبے چوڑے دراسہ کی ضرورت ہے. یعنی بہت زیادہ احادیث، مبارک احادیث میں یہ سوال استعمال ہوا ہے، ای الاسلام افضل یا ای الاسلام خیر یا ای المسلمین افضل. آئی سمجھ؟ یعنی اس سے ملتے جلتے الفاظ میں بہت زیادہ سوالات کیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو ہم اس پر مستقل ایک دراسہ پیش کریں گے کسی وقت. ابھی اختصار کے پیش نظر ایک دو فائدے میں لکھوانا چاہتا ہوں. لکھیں بیٹو. ایک حدیث میں آتا ہے، پوچھا گیا نبی علیہ السلام سے فَأَيُّ الْإِسْلَامِ أَفْضَلُ، کون سا اسلام افضل ہے؟ قال، آپ علیہ السلام نے فرمایا الایمان، ایمان سب سے افضل ہے. آگے سمجھ؟ جس حدیث میں لفظ ایمان استعمال کیا گیا ہے کہ اسلام ایمان سب سے افضل ہے، لکھ لیں وہ سند ضعیف ہے. لکھیں بیٹو. کتاب کا نام ہے تعظیم قدر الصلاۃ، محمد بن نصر مروزی رحمہ اللہ کی یہ کتاب ہے. صفحہ نمبر 401 ہے، صفحہ نمبر 401 ہے. اس میں یہ روایت موجود ہے. اس کی سند قال حدثنا محمد بن عبید بن حساب حدثنا حماد بن زید قال حدثنا ایوب عن ابی قلابہ عن رجل من اہل الشام عن ابیہ. بیٹو اس میں ان رجل من اہل الشام کا پتہ نہیں ہے، وہ کون ہے؟ مجہول ہے راوی، تو مجہول کی روایت ضعیف ہوتی ہے. اسی طرح بیٹو ای الاسلام افضل، یہ حدیث مسند امام محمد حدیث نمبر 6487 میں ایک مفصل حدیث کا ایک ٹکڑا بیان کیا گیا ہے. بڑی لمبی حدیث ہے، اس میں بڑے زیادہ مسائل بیان ہوئے ہیں.
बुखारी में तो है ना मुख्तसर, कल 11 नंबर हदीस भी मुख्तसर है, 12 नंबर भी मुख्तसर है। ये जो मुस्नद अहमद की हदीस है ये बड़ी लंबी हदीस है, ये भी अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से है, और हमारी सही बुखारी की हदीस भी सैयदना अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रजी अल्लाह अन्हुमा से है। ये हदीस जो अभी हमने बयान की मुस्नद इमाम मोहम्मद की 6487, ये हदीस शुरू होती है अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस फरमाते हैं मैं नबी सलाम को सुना फरमा रहे थे अज़ुल्म ज़ुल्मातु यौमिल क़ियामा व इय्याकुम वल फुहशा फ़इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फुहशा वल तफ़हुशा व इय्याकुम वश्शुहा फ़इन्न शुहा अहलका मन कान क़ब्लकुम अमरहुम बिल क़तिय्या फ़क़तउ व अमरहुम बिल बुख़्ल फ़बख़िलु व अमरहुम बिल फ़ुजूर फ़फ़जरू। और ये हदीस इसके बाद जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाया उसके बाद क्या है, फ़क़ाम रजुलन, बेटो तुझे फरमाना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुल्म के हवाला से फरमाया कि लोग जुल्म से बचें, बुखल से बचें वगैरह वगैरह। जब ये फरमाया इरशाद फरमाया तो फ़क़ाम रजुलन, एक आदमी खड़ा हुआ, फ़क़ाल, तो उसने कहा या रसूल अल्लाह अय्युल इस्लाम अफ़ज़लु, क़ाल अन यस्लमल मुस्लिमून मिन लिसानिका व यदिका, मुसलमान तेरी जुबान से और तेरे हाथ से महफूज रहे, वो शख्स मुसलमान अफजल है। आगे फरमाया फ़क़ाम ज़ाका ओ आखर, फिर खड़ा हुआ वही आदमी या कोई दूसरा आदमी, उसने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल हिजरति अफ़ज़लु, आगे समझे। तो नबी अलैहि सलाम ने फरमाया अन तहजुरा मा करिहा रब्बुक, कि तू उस चीज को छोड़ दे जिसको तेरा रब ना पसंद समझे। आगे और भी आगे टुकड़े हैं, वल हिजर हिजरतु हिजरतान हिजरतुल हाजिर वल बादी फहिजरतुल बादी अन युजीबा इज़ा दुइया व युतिया इज़ा उमिरा वल हाजिर आज़मुहुमा बलियतन व अफज़लुहुमा अजरन। ये लिख लें, ये सनद सही है, ये सनद इसनादु सही है, ये हदीस सही है। ये बेटो पेश करने का मकसद क्या है, जब हम एक हदीस के पीछे लग जाएंगे, तमाम तुरक तमाम मतून जितने कुतुब दस्तयाब हैं उनका हम मुताला करेंगे तो हमें बहुत ज्यादा फवायद मिलेंगे, बहुत ज्यादा फवायद मिलेंगे। अच्छा जी, अब बेटो इस हदीस की सनदों पर बहस। सैयदना अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से बयान करने वाले इस हदीस को अबुल खैर है। अबुल खैर से बयान करने वाले यजीद बिन अबी हबीब हैं। यजीद बिन अबी हबीब से लैस, लैस से अमर बिन खालिद, और अमर बिन खालिद से इमाम बुखारी रहमहुल्लाह हदीस नंबर 12 लाए हैं, हदीस नंबर 12 लाए हैं। इसी तरह इमाम बुखारी रहमहुल्लाह अपने उस्ताद कुतैबा से, कुतैबा लैस से, लैस यजीद से, यजीद अबुल खैर से, अबुल खैर अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से, ये हदीस नंबर 28 है। ये भी नोट करें कि इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह भी हदीस नंबर 160 कुतैबा की सनद से लाए हैं, कुतैबा की सनद से लाए हैं। इसी तरह इमाम बुखारी रहमहुल्लाह हदीस नंबर 6236 अपने उस्ताद अब्दुल्ला बिन यूनुस, अब्दुल्ला बिन यूसुफ से, वो लैस से, आगे सनद वही है। इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह इस मुबारक हदीस की 3 संदे लाए हैं। कितने संदे? 3। एक इमाम बुखारी वाली, उसके अलावा हदीस नंबर 161 में अपने उस्ताद अबू ताहिर अहमद बिन अमर से बयान करते हैं, वो इब्ने वाहब से, वो अमर बिन हारिस से, अमर बिन हारिस यजीद से, यानी इस हदीस को यजीद से बयान करने वाला 2 शागिर्द हैं, एक अमर बिन हारिस हैं और दूसरे लैस हैं। इसी तरह इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह हदीस नंबर 160 2 सनदों से लाए हैं तहवील सनद के साथ, एक हमने बयान कर दी, और हदीस नंबर 160 की दूसरी सनद
محمد بن رمح بن المہاجر سے لائے ہیں، وہ بیان کرتے ہیں لیس یزید سے، وہ ابو الخیر سے، آگے سند وہی ہے۔ یہ جو ہمارے پاس قریبی کتابیں ہیں یہ ان کی سندیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے بیٹو، اس مبارک حدیث میں تطعیم کے لفظ ہیں، کھانا کھلائیں، مستحق کو کھانا کھلانا، غریبوں کو کھانا کھلانا، مسافروں کو کھانا کھلانا، یہ بہت بڑا عمل ہے، یعنی سارے اسلام کا خلاصہ یہ ہے، اچھا مسلمان وہ انسان ہے جس کے دل میں درد ہو، غم ہو، جیسے وہ اپنی زندگی، اپنے بچوں کی زندگی دیکھنا چاہتا ہے، اچھی زندگی، اچھے کھانے، اچھے بانے، تو اسی طرح اپنے محلے کے دیگر افراد کو بھی اچھی حالت میں دیکھے، ان پر بھی نظر رکھے، ان کی حمایت کرے۔ تعاون کی بہت بڑی صورت سفارش بھی ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ تعاون پیسے سے ہی ہوتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے۔ دل میں جذبہ یہ ہونا چاہیے میں نے غریبوں کی حمایت کرنی ہے، غریبوں سے تعاون کرنا ہے، غریبوں کی سفارش کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بیٹو کیسے فرمایا؟ وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اس شخص سے بھی اللہ تعالیٰ ناراض ہیں۔ أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، ایک تو دھکے دیتا ہے اور دوسرا وہ شخص وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينِ، جو مسکینوں کو کھانا کھلانے کی رغبت نہیں دلاتا۔ مطلب کیا ہے؟ خود بیچارہ نہیں کھلا سکتا لیکن زبان تو ہلا سکتا ہے نا، SMS تو لکھ سکتا ہے نا، واٹس ایپ تو کر سکتا ہے نا، کسی کی کنڈی پر، دروازے پر دستک تو دے سکتا ہے نا۔ یعنی رغبت نہ دلانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں ناپسندیدہ عمل ہے، ہمیں رغبت دلانی چاہیے، سفارش ہمیں کرنی چاہیے۔ میری اور آپ کی سفارش سے کسی کا بھلا ہوتا ہے تو ہونا چاہیے۔ یہاں ایک بہت اہم نقطہ ہے بیٹو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ تطعم استعمال فرمایا ہے، توکل استعمال نہیں فرمایا، توکل استعمال لفظ نہیں فرمایا۔ تطعم الطعام ہے، توکل الطعام نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ حافظ محمد گوندلوی رحمہ اللہ نے منہۃ الباری جلد صفحہ 344 میں یہاں باریک فرق بیان فرمایا ہے، فرماتے ہیں تو کلو صرف کھانے کے ساتھ خاص ہے بیٹو، لفظ تو کل آکلا یو کلو صرف کھانے کے ساتھ خاص ہے، جبکہ تو تعمو کھانا پینا چکھنا سب کو شامل ہے۔ آپ اگر کسی کو پانی ہی پلا دیں تو یہ بھی ایسے ہی ہے جیسے آپ اس کو کھانا کھلا رہے ہیں، سمجھا گی؟ یعنی لفظ تو تعمو یہ عام ہے، تو کلو خاص ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ تطعمو استعمال فرمایا ہے تاکہ یہ کھانے کے ساتھ خاص نہ ہو۔ آپ میں گلاس پانی پلانے کی طاقت ہے تو آپ پانی پلا دیں۔ اسی طرح بیٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تقرأ السلام فرمایا ہے، تقرأ السلام، تسلم نہیں فرمایا، تسلم السلام، سلام کہا کرو۔ وجہ کیا ہے؟ تسلیم صرف سلام کہنے پر استعمال ہوتا ہے، تسلیم صرف سلام کہنے پر استعمال ہوتا ہے، جبکہ تقرأ السلام سلام کہنا اور کسی کو سلام بھیجنا دونوں پر استعمال ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ بیٹو آپ دور کے ہیں، جیسے کل میں نے بیٹے سے کہا ہمارے نائش گر سے کہ بیٹا آپ نے اپنی مسجد میں جا کر درس دینا ہے اور میرا سلام کہنا ہے، تو یہ جن کو ہم نہیں مل سکتے تو ان کو ہم اس طرح سلام بھیج سکتے ہیں۔ اس میں بیٹو دونوں چیزیں آ گئیں، یعنی لفظ تطعم اور لفظ تقرأ کو
क्यों नबी इस्लाम ने इस्तेमाल फरमाया? क्योंकि इनमें अमूम है, खुसूस नहीं है, खुसूस नहीं है। अल्लाह अकबर। यहाँ एक और बात, आम हदीसों में है अय्युल इस्लामी अफजालु, और इस हदीस नंबर 12 में ये लफ्ज मुबारक है अय्युल इस्लाम खैर। अफजल और खैर में क्या फर्क है? अफजल और खैर में क्या, ये नोट कर लें। अफजल और खैर सीगे के लिहाज से इसमें तफजील के सीगे हैं, लेकिन अफजल के माना कसरत सवाब के हैं। अफजल में सवाब की कसरत होती है, और खैर के माना नफा के हैं, खैर के माना नफा के हैं। दूसरी बात, अफजल किल्लत के मुकाबला में है और खैर शर के मुकाबला में है। अल्लाह अकबर। ये फायदा फजीलत शेख हाफिज अब्दुस्तार अल हमाद हाफिज़हुल्लाह ने अपनी मुबारक किताब हिदायतुल कारी शरह सही बुखारी जिल्द 1 सफ़ा नंबर 162 में बयान किया है। अल्लाह ताला हमें इस मुबारक हदीस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हम भी, हमारा भी इस हदीस मुबारक पर अमल हो जाए और हम भी अफजल मुसलमानों में शुमार हों। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।